पिछले दिनों होने वाले सिडनी में हमले के अंदर आप देख सकते हैं कि किस तरह से इस बंदे ने अपनी जान के ऊपर खेल के नवेद इकराम को जो है वो पकड़ लिया और इससे राइफल छीनी, उसके ऊपर फायर मारा। जिसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़िश्ता दिनों ऑस्ट्रेलिया के साहिल बूंदी साहिल के ऊपर एक तकरीब हो रही थी। यहूदी कम्युनिटी एक होका नामी इनका कोई त्यौहार था, उसको सेलिब्रेट कर रहे थे। अच्छा, उस मौके पे उस बीच के ऊपर 1000 बंदा था, जिसके अंदर बच्चे भी थे, ख़वातीन भी थी। संडे का दिन था तो ज़ाहिर रश भी ज़्यादा था और सब लोग उस तकरीब के अंदर मौजूद थे और यहूदी कम्युनिटी इसके अंदर बहुत ज़्यादा थी। और बाकी जो लोग बीच पर आते हैं उसके अंदर मुस्लिम्स भी थे, वहीं के अपने इलाके के रहने वाले भी लोग थे। बहुत बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। अच्छा, ये एक इनका हर साल का एक त्यौहार था जहाँ पर सबको पता था कि यहूदियों की एक बड़ी तादाद जो है वो उस बीच पर आती है और ये सारे मालूमात के जिन्होंने भी इस पर हमला करना था उनको पता था कि यहूदियों को टारगेट किया गया है। और क्यों टारगेट किया गया ये आपको और मेरे से छुपी हुई बात नहीं है। इस वक्त जो फ़लस्तीन वाला मसला है ना, उसके बाद से यहूदियों को टारगेट करना एक आम सी बात थी। अब यहाँ क्या होता है कि ये अपना होका नामी जो इनका त्यौहार था उसके सिलसिले में यहाँ पर उसका आगाज़ ही हुआ था और ये लोग कोई दुआइया कुछ कर रहे थे, जिसके अंदर 1000 बंदा जो रिकॉर्ड अभी तक सामने आया है उसके मुताबिक यहाँ पर बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे, ख़वातीन भी थे। 1000 लोग जो है इस बीच के ऊपर मौजूद हैं। आप फुटेज भी देख सकते होंगे कि जब इन लोगों ने फायर किया ना तो किस तरह से लोग भागे हैं, मुंतशिर हुए हैं। अब यहाँ पर जिन्होंने फायर किया ये जो 2 मर्द थे, जिनके अंदर एक जो है वो बेटा था जिसका नाम साजिद था और नवीद इकराम और साजिद इकराम। अच्छा, साजिद इकराम को कह रहे हैं कि वो शायद बाप था, बड़ी उम्र का था, और नवेद इकराम जो है वो बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 34-35 ईयर्स की बता रहे। अभी तक जो पुलिस है उसने कोई हतमी रिपोर्ट नहीं दी है। ये जो सरसरी एक ब्रेकिंग न्यूज़ चली है उसके मुताबिक आपको मैं तफसीलात दे रही हूँ। हो सकता है कल परसों में जो नई तफसीलात आए उसके बाद आपके सामने और चीज़ें वाज़ेह हो जाए। अब ये दोनों बाप बेटा थे। अब इन लोगों ने एक गुस्सा था फ़लस्तीन के ऊपर होने वाले मजालिम थे, उसके ख़िलाफ़ इन लोगों ने एक सोचा कि हम टारगेट करेंगे यहूदियों को और यहूदियों के जो एक फेस्टिवल है या जो एक तकरीब है जो कि सिडनी की बूंदी बीच पर हर साल मुनक़्क़द की जाती है, उस पर हम फायर मारेंगे। अच्छा, ये लोग कौन थे? ये दोनों बाप बेटा, बहुत सारे लोग इसके बारे में, अच्छा मैं बताती हूँ। पहले ये लोग पहुंचे बीच के ऊपर, इन दोनों ने बाप बेटों ने अपनी गाड़ी के अंदर फुल लोडेड गन रखी हुई थी जिसको लोड करके ये लोग बैठे थे और मौके की तलाश में थे। जैसे ही यहूदियों की ये जो इनकी रसूमात है इसका आगाज़ होता है, ये दोनों अपनी गाड़ी से निकलते हैं, अपोजिट साइड पे दोनों जाते हैं और दोनों वहाँ से खुला फायर जो है ना वो शुरू कर देते हैं मारना। जिसके जवाब में वहाँ पे जो पुलिस होती है उनके 2 एहलकार वहाँ पे गिर जाते हैं, वो ज़ख्मी भी होते हैं। और उसके अलावा 16 लोग पुलिस के साथ 16 बच्चे, ख़वातीन, मर्द इसके अंदर शामिल हैं जिनकी ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। उसके अलावा 29 से 30 अफराद को फायर लगने से जो है वो ज़ख्मी हो गए। अब इसके बाद यहाँ से जब क्रॉस फायर हुआ पुलिस की तरफ से तो इसमें जो इनके इकराम नामी साजिद नामी फायर बाप था वो मर गया मौके पे, मगर जो बेटा था नवीद इकराम उसको जो है पीछे से एक ऑस्ट्रेलवी मुसलमान उसने जाके काबू किया और उसने उससे जो गन है उसको छीना और उसको इस वक्त जो है ना वो ऑस्ट्रेलिया का हीरो भी कहा जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि बड़ा उसने दीदा दिलेरी के साथ जो है वो पीछे से हमला करके जो है ना उस बंदे से वो गन छीन ली और उसके बाद उतने सारे लोगों की जान बचाई। और वो भी इंजर्ड था, नवीद इकराम को भी फायर लगे हुए थे, वो भी इंजर्ड था, मगर उसको गिरफ्तार कर लिया गया। और अब यहाँ पर अब बात आ जाती है कि आखिर ये दोनों बाप बेटा कौन थे। बहुत सारे लोग ऐसी खबरें फैला रहे कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान से था, कुछ लोग कह रहे हैं कि इनका ताल्लुक जो है वो अफगानिस्तान से था, कोई कह रहे हैं कि ये अरबी थे, कोई कह रहे हैं कि ये फ़लस्तीनी थे। उसके बारे में अभी तक कोई भी हतमी रिपोर्ट नहीं आई है। अभी तक कोई न्यूज़ ऐसी, जब तक मैं ये वीडियो बना रही हूँ अब तक कोई भी तफसील नहीं दी है सिडनी पुलिस ने कि भाई ये कौन थे, असल में इनका कहाँ से आना था। बस ये पता है कि ये ऑस्ट्रेलियन शहरी नहीं थे, ये बाहर से आए थे और इन्होंने सियाती वीज़ा वगैरह ले रखा था और उसके बाद इनके तमाम डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करने के बाद इनको बिल्कुल क्लियर किया था कि ये बिल्कुल बेज़र लोग हैं, इनका कोई भी ऐसा ताल्लुक़ नहीं है। अब पुलिस बड़ी हैरान हो रही है कि जब इन्होंने ये इतनी बड़ी दहशत गर्दी की तो इसका मतलब था कि ये जो ये विज़िट करने सिडनी आए थे तो ये इसी मंसूबे से आए थे, क्योंकि इन्होंने पूरी एक मंसूबा बंदी कर रखी थी कि यहाँ पर अभी यहूदियों का ये होगा और उसके बाद ये
سارا اس وقت جو ہے نا پوری دنیا نتن یاہو کے اوپر ہے. نتن یاہو کو اس وقت بہت زیادہ جو ہے کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے نہتے بے گناہ فلسطینیوں کا خون بہایا. تو اس کے جواب میں جتنے بھی مسلمان ہیں, چاہے وہ فلسطینی ہیں نہیں ہیں, جہاں سے بھی ان کا تعلق ہے, ان کے اندر جو غصہ ہے وہ اس دہشت گردی کی صورت میں نکل رہا ہے. اب جہاں جہاں پر بھی یہودی انعقاد ہو رہا ہے یا یہودی تقریبات ہو رہی ہے تو لوگ بہت زیادہ وہ ملک جو ہے وہ اس کے اوپر بڑی زیادہ کنسرن کرے. آسٹریلیا کے وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جو دہشت گردی یہودی آسٹریلین یہودیوں کے اوپر ہوا ہے, یہ دراصل آسٹریلیا کے اوپر ایک حملہ تھا. اس کو ہم اپنے اوپر کنسیڈر کریں گے کہ ہمارے اوپر یہ حملہ کیا گیا تھا, اور ان لوگوں کی شناخت کے بعد آہنے طور پر ان سے نمٹا جائے گا. اور اب جو ہے وہ تفتیش کی جا رہی ہے کہ آخر ان کے پیچھے بیک پر کون لوگ تھے. کیا یہ دونوں باپ بیٹا ویسے ہی خود سے آئے تھے, یا ان کے پیچھے کوئی تنظیم ہے, یا کسی کے کارندے تھے, یہ کون لوگ اس کے اوپر ملوث ہیں. انڈیا نیوز نے تو سب سے پہلے ہی ان کو جو ہے وہ مسلمان قرار دے دیا اور کہا کہ یہ پاکستانی ہیں, ان کا تعلق پاکستان سے, جبکہ ایسا کوئی بھی نیوز اب تک نہیں آئی ہے. نہ ہی ان کو افغانستانی ہے, نہ ہی ابھی پاکستانی ہے, ان کے بارے میں کوئی بھی نہیں ہے. بس ہاں یہ ہے کہ دونوں مسلمان تھے. ابھی تک ان کی جو بھی جس بھی ملک سے ان کا تعلق تھا اس کو ابھی تک ریویل نہیں کیا گیا ہے. تو اس لیے یہ خبر ابھی چلا دینا کہ ان کا تعلق ہمارے پاکستان سے تھا یا افغانستان سے تھا یا بنگلہ دیش سے تھا, تو اس کے اوپر ابھی تک قیاس آ رہی ہیں. ابھی تک سڈنی پولیس نے اس کے بارے میں ابھی تک کوئی تفصیلات نہیں دی ہیں. ہو سکتا ہے آنے والے ٹائم میں اس کے اوپر تفصیلات دے دیں. اب یہ سارا شاہ منظر دیکھنے کے بعد ہم اس کے اوپر کیا کہہ سکتے ہیں. دیکھیے جی, افسوس کریں گے, جانوں کا نقصان ہوا, مگر افسوس اس وقت بھی کرے نا. یہ جو کمیونٹی آج رو رہی ہے کہ یہودیوں کے یہاں یہ ہو گیا وہ ہو گیا, تو دہشت گردی تو بہت پہلے سے کر رہا ہے نتن یاہو. فلسطین میں جس طرح سے خون بہایا گیا, جس جگہ سے مسلمانوں کو اس وقت ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا گیا, تو اس کے بعد اس سانے کے اوپر اتنا پوری دنیا کا شور, پوری دنیا کا رولا, تو یہ چیز آپ کو بڑا ڈپلومیٹ کرتی ہے. آپ بڑے اس کو کہتے ہیں نا منافقت کی چادر اوڑھنا. کہاں پہ وہ فلسطینی بیچارے جو کہ اس وقت ظلم و بربریت کے شکار ہیں, جن کو مارا جا رہا ہے, جن کو نہ بچوں کو کھانا ہے, نہ پانی ہے, بم گولے ہیں ان کے اوپر, چاروں طرف سے بند کر کے ان کے اوپر ظلم و بربریت کا جو ہے وہ میدان آپ نے سرگرم رکھا ہے. ان کے پاس انٹرنیٹ کا ایکسیس نہیں ہے, ان کے پاس پانی نہیں ہے, ان کے پاس تمام زمینی رستے ان کے بند کیے ہوئے, اور اس پر آپ لوگ کچھ نہیں کہتے, اس پر آپ ایک نیوز نہیں شائع کرتے, اس پر آپ ایک تعزیت کیا ایک آواز نہیں اٹھاتے. اور جہاں پر آپ کی کسی یہودی کمیونٹی کے 10 12 15 لوگوں کو مار دیا جاتا ہے, تو اس پہ پوری دنیا کھڑی ہو جاتی ہے واویلا کرنے کے لیے, شور کرنے کے لیے. دیکھیں جانے نقصان سب کا ہے, مگر جانے اگر آپ کو عزیز ہے نا, تو پھر وہ جانے بھی عزیز ہے. جانے سب کی عزیز ہیں, سب کی اپنی اپنی فیملیز ہیں, سب ایک جیسا سب کے لیے سوچنا چاہیے. یہودی اور مسلمانوں میں فرق نہیں. باقی جو ہمارے مسلمان ہیں اور جو لوگ اس طرح سے دہشت گردی کر رہے ہیں, ان کے لیے بھی یہی ہے کہ بھائی ابھی دیکھیں گے, ابھی پتہ نہیں ہے نا اس میں ہاتھ کس کا ہے. تو جو ابھی تک خبر آئی تھی وہ میں نے آپ کو دے دی ہے. اچھا, مرنے والوں میں کل جو آن دا اسپاٹ مرے تھے وہ 12 لوگ تھے, مگر جو زخمی تھے ان کے بھی مرنے کا سلسلہ جاری ہے. تو اس میں سے جو مرنے والے ان کو ملا کے کوئی 16 افراد ہلاک ہو چکے ہیں اب تک کی اطلاعات کے مطابق, اور 29 لوگ اس وقت ہاسپٹل میں زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں. اور یہ جو بندہ تھا جس نے اس کو بچایا وہ ایک مسلمان تھا, آسٹریلوی مسلمان بندہ تھا, جس نے اس نوید اکرام کو دبوچا اور اس کو زندہ گرفتار کیا. اس کو جو ہے اس وقت دنیا جو ہے وہ بڑا ہیرو کے طور پہ تصور کر رہی ہے, اور اس نے اپنی جان پہ کھیل کے باقی لوگوں کی جان بچائی. تو یہ ساری رپورٹ تھی, تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. آنے والے ٹائم میں ضرور انشاءاللہ اس پہ اور ولاگ بھی بناؤں گی تاکہ پوری بات کلیئر ہو جائے. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.